अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम शाहज़मान मुर्तज़ा खोड़ो है और मैं आपको माइंड क्लैरिटी हब में वेलकम करता हूँ। रिलेशनशिप्स के ऊपर मैं रिसेंटली बहुत सारी चीज़ें सोशल मीडिया पे पढ़ रहा हूँ। तो अभी एक मेरी नज़रों के सामने से एक चीज़ गुज़री, बल्कि 2-3 चीज़ें इस तरह मिलती-जुलती कि जी 11 साल हो गए हैं शादी को और उसके बाद अब हमारी पहले तो बड़ी छोटी-छोटी बातों पे लड़ाइयाँ हुआ करती थी कि अब टाइम नहीं देते या बीवी की शौहर से। और फिर उसके बाद वो ठीक हो गया, मगर देन थिंग्स स्टार्टेड टू एस्केलेट आफ्टर बच्चे-वच्चे होने के बाद कि बीवी साहिबा जो है ना उन्होंने सोशल मीडिया के अलग अकाउंट्स बनाना शुरू कर दी और उस पे मीम्स डालना शुरू कर दी और टिकटॉक्स बनाना शुरू कर दी एंड ऑल दीज थिंग्स शी स्टार्टेड डूइंग अलोन एंड शी स्टार्टेड हाइडिंग स्टफ फ्रॉम मी एंड देन शी गॉट अ न्यू व्हाट्सएप नंबर जिस पे भी वो अलग से चैट करती रहीं। और फिर मैंने जब उनको कन्फ्रंट किया तो उन्होंने शकी का लगवा दिया मेरे ऊपर, दोनों फैमिलीज़ को बुलवा के मुझसे बात करवा के कि भाई आप शक करते हैं, सारी चीज़ें करते हैं। नाउ अंडरस्टैंड समथिंग, जब आप शादी करते हैं ना पाकिस्तानी सोसाइटी के अंदर, तो यहाँ पर हम एक फिक्स्ड पैटर्न को फॉलो करते हैं कि भाई शादी तो एक तो करनी है, हर उम्र के अंदर शादी बहुत लाज़मी है। शादी हम ए जब मेंटली रेडी हों तब नहीं करते, हम सोसाइटी के नीड के हिसाब से शादी करते हैं कि जी क्योंकि सोसाइटी में शादी करना एक बड़ा इम्पोर्टेंट अमल है और उसके बगैर तो आपकी ज़िंदगी कंप्लीट नहीं है। और आजकल क्योंकि टाइम्स चेंज हो गया ना, ये पुराने ज़माने में ऐसा होता था, डिफरेंट चीज़ें डिफरेंट वक्तों में, दौर में, अदवार में अच्छी होती हैं या बुरी होती हैं, और वो जब बुरी होती हैं तो डिफरेंट टाइम जोन में, वो डिफरेंट पीरियड्स में वो अच्छी हो जाती हैं और फिर वाइस वर्सा। तो हम एक ही वो सवार हैं उस चीज़ का। तो हमें बेसिकली शादी सोसाइटी के डर से और फैमिली प्रेशर्स में करवाई जाती है, भले ही हम मेंटली रेडी हों या ना हों। दूसरा जो सबसे अहम पहलू है इस चीज़ का, जिसके ऊपर अनफॉर्चुनेटली मैंने पहले बात की है मगर ये बड़ा रियलिटी का इशू है, वो ये है कि हम जब भी किसी से पूछो तो वो पहला तो हर चीज़ में मज़हब का इस्तेमाल करते हैं। तो वो कहते हैं जी शादी इसलिए कर कर रहे हैं हम लोग क्योंकि गुनाह से बचे रहेंगे। गुनाह से बचने का मकसद ये है कि हमें सेक्स मिला करेगा और हम जो है इसके ऊपर अ, तो बेसिकली हमारा जो रिवॉल्व करता है पूरा मामला शादी का, वो दोनों ज़हनों का मिलना नहीं, ग्रोथ नहीं, आगे जाना नहीं, कोई नया सफ़र का आगाज़ या अपनी ज़िंदगी को दोनों को खुशगवार करना नहीं, या एक दूसरे को अपलिफ्ट करना नहीं या मोटिवेट करना नहीं है, बल्कि फैमिलीज़ का एक हमारा बोझ उतरे लड़की के हवाले से या लड़के के हवाले से, और लड़के और लड़की का स्पेशली ये है कि भाई मुझे एक सेक्स पार्टनर मिल जाए ताकि मैं प्रोस्टिट्यूशन में ना पड़ जाऊँ या दूसरी मास्टरबेशन या मुश्त ज़नी करना ना शुरू कर दूँ। तो बेसिकली इन 2 चीज़ों को ये सोसाइटी हमारी जो शादी का जो हमारा एक पूरा इंडस्ट्री है वो इस चीज़ के ऊपर चल रही है। बाहर वेस्ट में जहाँ पे शादियाँ कामयाब नहीं हैं, बाय द वे, नाकाम नहीं हैं पर लोग फिर भी खुश हैं। वहाँ पे या कुछ ऐसी सोसाइटीज़ के अंदर जहाँ पे शादियाँ कामयाब हैं या नहीं भी हैं, तो हम उसके ऊपर एक नई बात करते हैं, नई बहस का आगाज़ करते हैं कि शादियाँ तब होनी चाहिए जब आप मेंटली रेडी हों शादी करने के लिए। जब आप ये समझते हो कि हाँ यार, मैं अपनी ज़िम्मेदारी तो ले ही सकता हूँ या ले ही सकती हूँ और एक और पार्टनर की भी ज़िम्मेदारी ले सकती हूँ। और शादी करने से पहले फैमिली प्रेशर या सोसाइटी प्रेशर के अंदर ये ना हो आपके ज़हन में हर वक़्त कि भाई मुझे बच्चे ही पैदा करने हैं और बच्चे तो हमें अपनी पीढ़ी आगे बढ़ानी है। ये तो एक बेसिकली पार्ट ऑफ द प्रोसेस है, हो जाएँ बच्चे तो अच्छी बात है, बट अगर नहीं भी होते तो इट्स ओके, यू डोंट हैव टू वरी अबाउट एनीथिंग। आपने यू डू नॉट ब्रिंग इन अ न्यू ह्यूमन लाइफ टू दिस फक्ड अप वर्ल्ड, तो अच्छा ही किया आपने एक तरह से। तो बेसिकली हम लोग को ये मैच्योरिटी दी नहीं जाती, और जब शादी हो जाती है तो फिर इमेच्योर जो ज़हन होते हैं जो कि बेसिकली एक दूसरे से प्रिटेंड करते हैं कि हम प्यार करते हैं, तो और वो जब सेक्सुअल एक हनीमून पीरियड ख़त्म हो जाता है, जब सेक्स कर कर के और जब मर्द की वो जो हसरतें ख़त्म हो जाती हैं और औरत का भी एक बोर्डम शुरू हो जाता है। वो बोर्डम होता है इसलिए शुरू है क्योंकि आपने गलत ज़ाविये से और गलत रीज़न्स की वजह से शादी की थी। आपने आगे बढ़ने की वजह से शादी की नहीं थी, और फिर वो नई चीज़ें करना बंद कर देते हैं, एक दूसरे को अपलिफ्ट करना बंद कर देते हैं, एक दूसरे के साथ कम्युनिकेशन प्रोसेस ही उनका नहीं डेवलप हुआ हुआ था। मैं जब रिलेशनशिप्स में रहा हूँ पास्ट में, आई हैव बीन स्ट्रगलिंग विद लेडीज़ के वो मुझसे अ, 1-2 को छोड़ के बाकी ख़वातीन के पास कुछ बात करने को है ही नहीं।
وہ ڈیلی روزمرہ کی کہانی آپ کو سنائیں گی کہ بھائی یہ ہوا صبح سے لے کے شام تک، اور یہ ہوا، اس کی برائی کر دیں گی، اس کے بارے میں بتا دیں گی، اور پھر نہ ان کے اندر کوئی ایمبیشن ہے، نہ ان کے اندر دنیا جہان میں پالیٹکس میں کیا ہو رہا ہے دنیا میں۔ میرے جیسے بندے کے لیے اٹ از ویری ویری امپورٹنٹ کہ مجھے کمیونیکیشن والا پارٹنر ملے جو مجھ سے اس طرح کی باتیں کرے، جو میری روح کی غذا بنتا ہے اور میں اس کی روح کی غذا بنوں۔ اس کے اندر کچھ سوال آتے ہیں تو وہ مجھ سے پوچھے، میں اس کا جواب دینے کی کوشش کروں، میرے اندر کچھ سوال آتے ہیں تو میں اس سے پوچھوں، وہ دینے کی کوشش کرے، اور ہم ایک انٹلیکچوئل رشتہ تو ہمارا قائم ہو۔ ریلیشن شپ میں انٹلیکچویلٹی یا انٹلیکچوئل رشتہ بہت ضروری ہے، اور محبت اور یہ سارے ڈراموں سے بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ پھر آپ ایک دوسرے کو ایک اس پوائنٹ پہ ٹچ کر رہے ہوتے ہیں جس پوائنٹ پہ تھنگس ایکچولی میٹر ان یور میرج، اور وہی آپ کی شادی کو بچا سکتا ہے۔ اب یہاں پر آپ نے بیسیکلی جو شروعات میں سوچا تھا کہ سیکس ملے گا فری کا کیونکہ ہم برے کاموں سے بچیں گے، اور یہاں سے عورت کے لیے ہوگا کہ بھائی سوسائٹی اور فیملی کے پریشر کی وجہ سے کہ ہماری ذمہ داری سے ہم نجات مل جائے ہمیں، اس لیے لڑکی کی شادی آپ نے کرا دی۔ تو یہ دونوں جو آپ نے یہ جو پیرامیٹرز سلیکٹ کیے تھے شادی کے لیے، بہت غلط پیرامیٹرز تھے، اور یہ ویئر آف ہو جاتے ہیں، اور یہ بہت جلدی ویئر آف ہو جاتے ہیں۔ تو پھر آج کل کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے اور ہم مینٹلی ریڈی نہیں ہیں سوشل میڈیا کو ہینڈل کرنے کے لیے، ہماری خواتین کو ایک نیا ٹول مل گیا اچانک سے، ان کو پھر کسی بیوقوف نے ان کو فیمنزم کے بارے میں بتا دیا اور ان کو می ٹو کے بارے میں بتا دیا، تو ابھی وہ ریڈی نہیں ان کانسیپٹس کے لیے۔ اپنے حقوق کی لڑائی، ایکویٹی کیا ہوتی ہے، ایکویلٹی اور ایکویٹی میں کیا ڈفرینس ہے، آپ کے حقوق کیا چیزیں، ساری ان کو پتہ ہی نہیں۔ ان کو حقوق یہ لگتا ہے کہ بھئی ہمیں جتنے جو کپڑے ہم پہننا چاہیں وہ پہن لیں، ہمیں جو ہے سوشل میڈیا ہمارا پرائیویٹ ہے اور اناپروپریٹ، اگر میرے تم اکاؤنٹ میں تم لاگ ان کر رہے ہو، یا فک یو مین، یو آر مائی وائف، اگر میری بیوی ہو تم، تو میرے اور تمہارے بیچ میں کسی طرح کا کوئی پرائیویسی اور کوئی وہ نہیں ہے۔ وی شوڈ بی ہیونگ ایکسیس ٹو ایچ ادر سوشل میڈیا اینڈ ادر اسٹف۔ سو دس از اے فکڈ اپ کانسیپٹ، جس نے بھی آپ کو بتایا نا بیوی خواتین، تو یہ آپ کو غلط بتایا۔ آپ کو اگر سکسیزفل شادی چاہیے تو یہ ساری ڈرامے نہیں کرنے ہوتے ہیں۔ ہاں اگر آپ کو نہیں ہے اور آپ نے دوسرے ڈرامے کرنے، تو بالکل آپ کی پرائیویٹ لائف آپ کے پارٹنر سے تقریباً زیرو کے برابر ہوتی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا نا کہ جب آپ انٹلیکچولی کنیکٹ ہو جائیں گے تو آپ کو خود ہی فیل ہوگا کہ کیا کی پرائیویٹ لائف بھائی کیا ہو گیا ہے، صرف آپ کے پارٹنر کے ساتھ، ناٹ ود یور چلڈرن، ناٹ ود ہز فیملی، اور لڑکے کی طرف سے ناٹ ود ہر فیملی، وہ الگ سب سیٹس ہیں، ان کے لیے آپ کی ایک پرائیویٹ لائف ہے، آپ کا ایک الگ معاملہ ہے۔ آپ دونوں جسم اور روح شیئر کرتے ہیں تو آپ کی کوئی پرائیویٹ لائف نہیں ہے۔ یہ ڈرامے بازیاں چھوڑ دیں، بھائی میری پرائیویٹ لائف ہے، میرا سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے، فک یو، آپ کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں، فک یو، دس از فکڈ اپ کہ آپ کو مرد کو الگ سوشل میڈیا کی ایکسیس چاہیے اور عورت کو الگ چاہیے، اینڈ دین پروسپیک عورت کو یا مرد کو، دونوں کو جو مینٹل اسٹریس اس کے اوپر ہوتا ہے، اس کی کون اس کا وہ بھرے گا؟ اور اس کے بعد پھر آپ باہر نکلتے ہیں ٹریفک میں، ادھر ادھر گند پھیلاتے رہتے ہیں، سوسائٹی کو ایک زہریلی سوسائٹی بنا دیتے ہیں۔ تو پلیز خدا کا واسطہ تھوڑے عقل کے ناخن لیں۔ بہرحال جی، اس کے اوپر ہم بات کرتے رہیں گے، ویڈیو لمبی نہیں کرتے، سو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔